अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रंग को गोरा करना हर लड़के या लड़की का ये ख्वाब होता है। ग्लॉसी स्किन हर किसी की चॉइस होती है, लेकिन सम टाइम रेमेडीज इस्तेमाल करने में कुछ रुकावटें होती हैं। बाजू का जेब इजाज़त नहीं दे रही होती और बाजू का टाइम नहीं मिलता कि घर में होम रेमेडीज को कैसे तैयार किया जाए या कुछ चीज़ें महंगी हैं वो कैसे मंगवाई जा सकें। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके पास टाइम नहीं है कोई भी रेमेडीज इस्तेमाल करने का, या वो रेमेडीज अफोर्ड नहीं करते, तो ये आसानी के साथ अपने लाइफस्टाइल में चंद चीज़ें शामिल कर लें और चंद चीज़ों को निकाल दें। ये वीडियो उन लोगों को इंशाल्लाह टैनिंग से, रंग के डार्क होने से, किसी भी तरह की डल होने से स्किन को इंशाल्लाह बचाने में बहुत ज़्यादा मावून होगी। नाज़रीन, ग़िज़ा हर बंदे की ज़रूरत है। डेली बेसिस पर खाना हम खाते हैं, कुछ ना कुछ खाने के लिए या पीने के लिए हम पानी पीते हैं, तो उसमें थोड़ी सी चीज़ों को मैनेज कर लें कि 8 से 10 गिलास कोशिश करें रोज़ाना पानी के ज़रूर पिएं। और ग़िज़ा में आपके विटामिन सी या एंटीऑक्सीडेंट बेस्ड जो ग़िज़ाएं हैं वो आपकी ग़िज़ा में ज़रूर शामिल होनी चाहिए। इसके साथ साथ ऐसी ग़िज़ाएं जिसमें विटामिन ई होता है या प्रोटीन बेस्ड होती हैं चीज़ें, वो ज़रूर आपकी ग़िज़ा में शामिल होनी चाहिए। मतलब आपका हफ्ते का शेड्यूल ऐसा हो कि कम से कम एक का दिन मीट ज़रूर खाएं, आप अंडा डेली ज़रूर खाएं, और उसके साथ साथ सब्जियां, दालें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्किन को ग्लोइंग रखने के लिए और स्किन की जो कोलेजन की प्रोडक्शन है उसको प्रॉपर रखने के लिए ये ग़िज़ाएं बहुत ज़रूरी हैं। नाज़रीन, नींद बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली बेसिस पर रात 9 बजे से लेके सुबह 2-3 बजे तक ये वो टाइम है जिसमें आपको नींद लेनी है, और नींद कम से कम 7-8 घंटे ज़रूर लें। ये वाला टाइम छोड़ के इसके बाद आप बाकी के जो 15-16-18 घंटे जो बनते हैं उनमें आप सारा दिन 18 घंटे भी सो लें, तो ये वाली रिकवरी जो है इस टाइम की वो आप पूरी नहीं कर सकते। इसलिए नींद कम से कम 6 से 8 घंटे आप ज़रूर लें, और साथ इस टाइम में लें, यानी रात के 9 बजे के बाद, सुबह यानी फजर के वक़्त 3 बजे से पहले पहले, इस ब्रैकेट में आपकी नींद का होना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, एक्सरसाइज को अपनी लाइफस्टाइल में ज़रूर शामिल करें। देखिए, एक्सरसाइज जो है आपकी ब्लड सर्कुलेशन को बहुत बेहतर करती है। ब्लड की सर्कुलेशन बॉडी में इस चीज़ की ज़मानत होती है कि खून ने हर जगह पर बॉडी के अंदर आपके हर सेल को ग़िज़ा पहुंचानी है। ये समझ लें कि उसने ही सारी पावर जो है सेल्स को पहुंचानी है। और अगर हमारी स्किन के जो सेल्स हैं, नए जो सेल्स बन रहे हैं, उन तक ग़िज़ा ही ठीक नहीं पहुंच रही, आपकी ब्लड सर्कुलेशन बहुत स्लो है, तो फिर जाहिर है उसके असरात आपको स्किन पर फेस करने पड़ेंगे। इसलिए सिर्फ दिन में कोई 10-15 मिनट सुबह के वक्त और 10-15 मिनट शाम के वक्त आप एक्सरसाइज के लिए ज़रूर टाइम निकालें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नाज़रीन, हाइजीन का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए, आपकी स्किन साफ होनी चाहिए। डेली बेसिस पर कोशिश करें आप नहाएं, दिन में 2 दफ़ा कम से कम अपने हाथों और मुंह को, अपने एक्सपोज पार्ट्स जो हैं बॉडी के, उनको ज़रूर धो लें। हमारी स्किन के डेड सेल्स जो हैं वो उतर रहे होते हैं, डेली हर वक्त उतर रहे होते हैं, और हमारे दिन की जो रूटीन ऐसी होती है कि हमारी स्किन के ऊपर से मॉइस्चर जो निकलता है स्किन के अंदर से स्वेटिंग के साथ, और साथ में डस्ट वगैरह ऊपर आती है, या अपने डेड सेल्स बॉडी के जो उतर रहे होते हैं वो ऊपर चिपकते हैं, जो इम्प्योरिटीज पैदा करते हैं, जिसकी वजह से स्किन के अंदर कोई ना कोई इश्यूज या बैक्टीरिया की जो अफजाइश है उसमें ज्यादती हो सकती है, जिसके नुकसान के तौर पर स्किन के ऊपर किसी ना किसी तरह के कुछ ना कुछ इश्यूज जैसे रेडनेस वगैरह या डर्मेटाइटिस टाइप ऐसी चीजें बन सकती हैं। इसलिए हाइजीन का ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। नाज़रीन, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके डेली रूटीन में मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल है। मॉइस्चराइजर ऐसा होना चाहिए जो ऑर्गेनिक हो, नेचुरल हो, जिसके अंदर केमिकल्स ना हो। हमारा डे एंड नाइट रूटीन केयर ये इसीलिए है, डे एंड नाइट रूटीन केयर दिन में भी और रात में भी स्किन केयर के लिए सबसे बेहतरीन है कि इसके अंदर नेचुरल मॉइस्चराइजर भी है, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है, कोई केमिकल्स नहीं है इसके अंदर, और नेचुरल ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कुदरती तौर पर जिनके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो किसी कदर अल्ट्रावायलेट रेस से हमें महफूज रखती हैं। ये नाज़रीन, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनसे आपको हर सूरत बचना है, उनको अपने लाइफस्टाइल से निकालना है आपने। तो उनमें सबसे जो टॉप पर चीज है जो हर घर में मौजूद होती है वो है चीनी। यानी चीनी से बनी हुई चीजें, वो उनको आप कोशिश करें कि उनसे अवॉइड करें। शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। इसके साथ साथ ये जो जंक फूड्स हैं, जो बाज़ार की शवारमा या बर्गर वगैरह टाइप चीज़ें हैं या पिज़्ज़ा वगैरह हैं, उनके अंदर जो डो बनी होती है या जो ऊपर ब्रेड होती है, उसके अंदर ईस्ट भी होता है और उसमें साथ कार्बोहाइड्रेट से शुगर की मिकदार भी काफ़ी ज़्यादा होती है।
تو آپ نے جنک فوڈ سے یا چینی والی کوئی بھی گھر کی بنی ہو بے شک چیزیں، ان سے آپ نے بالکل پرہیز کرنا ہے. جتنا پرہیز کریں گے آپ کی اسکن اتنی زیادہ ہیلدی اور اچھی رہے گی. ناظرین، نفسیاتی طور پر اپنے آپ کو بالکل ہلکا پھلکا رکھیں. کوشش کریں کہ آپ کا جو سٹریس لیول ہے وہ نارمل رہے. سٹریس لیول بڑھے نہ. سٹریس بڑھتا کیوں ہے؟ جب ہم بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمارے ارد گرد ہماری سوشل لائف کے اندر کچھ نہ کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کو ہم اپنے دماغ کے اندر ایک پن کی شکل میں اختیار کر لیتے ہیں، تو وہ ہماری اسکن کے اوپر بلکہ ہماری باڈی کے اوپر، پوری باڈی کے اوپر برے اثرات مرتب کرتا ہے. سٹریس کو مینج کرنا سیکھیں. کوشش کریں کہ اپنے آپ کو خوش رکھنے کے لیے ایکسرسائز، جیسا کہ میں نے کہا، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. سٹریس کو کم کرنے میں بہت معاون ہوتی ہے. ہنستے رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں گھر میں، اپنے دوستوں میں، اپنی فیملی میں. اس سے سٹریس لیول کم کرنے میں آپ کو بہت مدد ملتی ہے. ناظرین، کاسمیٹکس کی کسی بھی طرح کی چیزیں، ان سے آپ نے قطعی طور پر پرہیز کرنا ہے، بالکل نہیں لگانی. کاسمیٹک سے بنے ہوئے میک اپ، بازاری چیزیں جو اسکربنگ ایسی، یا آپ کے خاص طور پر یہ صابن کا استعمال جو ہے، عموماً گھروں میں صابن سے منہ دھونے کا رواج ہوتا ہے. وہ صابن عام طور پر جو بنے ہوتے ہیں بہت ہارش کیمیکلز کے ساتھ بنے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے میں نے آرگینک فیس واش کیسے گھر پہ بنائے، اس پر ویڈیو بنائی ہوئی ہے. کوشش کروں گا کہ اس کا لنک بھی دے دوں نیچے ڈسکرپشن میں، تو آپ اس کو جا کے ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. ویسے ہمارا یہ فیس واش ہے جو بالکل آرگینک ہے. اس کے اندر کوئی ہارش کیمیکل نہیں ہے. اسکن کے اوپر کوئی برے اثرات اس کے مرتب نہیں ہوتے. یعنی اگر اسکن کو کوئی پرابلمز نہیں ہے، کوئی مسائل نہیں ہے، تو اس سے بہترین اسکن کی کیئر کوئی بھی نہیں ہو سکتی. یہ اسکن کو کسی بھی طرح سے ایجنگ ایفیکٹ سے بچاتا ہے. اسکن کے اندر کسی بھی طرح سے موسمی اثرات سے پیدا ہونے والی تبدیلیاں یا باڈی کے اندرونی مسائل کی وجہ سے پیدا ہونے والی جو چیزیں ہیں، جو ٹاکسنز کی شکل میں یا امپیورٹیز کی شکل میں یا ڈیڈ سیلز کی شکل میں اگر اسکن کے اندر کچھ مسائل ہوں، تو یہ دونوں چیزیں، ان کا ریگولر یوز ان کو پیدا ہونے دیتے ہی نہیں ہیں. اگر پیدا ہوئی ہیں تو ان کو ڈیٹاکسیفیکیشن کے عمل میں کسی قدر معاون ہوتے ہیں. ویسے تو ڈیٹاکس کورس کرنا چاہیے. اگر کچھ مسائل ہوں اسکن کے اوپر تو سب سے پہلے ڈیٹاکس کورس ضرور کر لینا چاہیے، تاکہ مکمل طور پر اسکن میں جو ہیلدی سیل بننے کے بیریئرز ہیں وہ ختم ہو جائیں. بیریئر ختم ہو جائیں گے، رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، ٹاکسنز یعنی ختم ہو جائیں گے جب، تو اسکن ہیلدیلی سیلز کے ساتھ گرو کرے گی، جو کہ ایک گلوسی اسکن، ایک چمکدار اسکن، ایک بہترین رنگت کے ساتھ اسکن ہوگی. بہترین رنگت میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ گورا رنگ، صرف گورا رنگ کافی نہیں ہوتا. رنگت ایسی ہونی چاہیے جو آپ کی نیچرل رنگت ہے، اس کے اندر کھلا کھلا پن ہو، ایک صحت ہو. صحت مند اسکن خوبصورت ہوتی ہے، نہ کہ گوری اسکن جو کہ مرجھائی ہوئی ہو، بے رونق ہو، وہ خوبصورت ہرگز نہیں ہوتی. اسکن کو نقصان پہنچانے والی چیزوں میں بہت بڑی جو خاص چیز ہے وہ یو وی ہے، جس کا میں نے پہلے ذکر کیا کہ اس کے اندر موجود ہے الٹرا وائلٹ ریز سے بچنے کے لیے کسی قدر سن سے پروٹیکشن اس میں مل جاتی ہے. تو سن سے آپ نے بچنا ہے، سن ایکسپوجر نہیں ہونا چاہیے. سورج کی شعائیں ٹیننگ کا باعث بنتی ہیں، کولیجن کی لیئرز کو متاثر کرتی ہیں، جس سے اسکن خراب ہو سکتی ہے، اسکن کے اوپر رنگت اس کی خراب ہو سکتی ہے، اسکن کی لیئر ڈیمیج ہو سکتی ہے. ناظرین، یہ چند چیزیں اپنی زندگی میں جو شامل کرنے والی ہے وہ کر لیں، جو نکالنے والی ہیں اگر جانے انجانے میں وہ کر رہے ہیں تو ان کو چھوڑ دیں. انشاءاللہ اس سے آپ کی اسکن کے اوپر بہت ہی مثبت اثرات مرتب ہوں گے. انشاءاللہ کسی بھی باہر سے کوئی ریمیڈیز تیار کر کے چیزیں استعمال کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. کافی ساری چیزیں اسی میں ہی مینج ہو جائیں گی. آج کے لیے اتنا ہی ہے، اجازت دیں. اللہ حافظ.